सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ HD से मैं हूँ हिरा सजाद। मैं हूँ ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि मसला कश्मीर को अंदरूनी मामला करार देने वाले भारत के मुंह पर तमाचा पड़ गया। न्यूयॉर्क की रियासती असेंबली में 5 फरवरी 2021 का दिन बतौर कश्मीर अमेरिकन डे मनाने की करारदाद मंजूर कर दी गई है। रियासती असम्बली और सेनेट ने करारदाद के मुतफ़िका मंजूरी दे दी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा जाहिद हफीज़ चौधरी ने न्यूयॉर्क स्टेट असम्बली में यौम कश्मीर अमरीका मनाने की करारदाद की मंजूरी का खैर मकदम किया है और कहा है कि करारदाद यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर मंजूर की गई, जो खुश आइंद है। पाकिस्तानी और कश्मीरी भारतीय ज़ेरे कब्ज़ा कश्मीर में हक़ खुद इरादियत की हिमायत का इरादा करते हैं। जबकि PTM ने सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से कराने के हुकूमती ऑर्डिनेंस को मुस्तरद कर दिया है। डिप्टी तर्जुमान PTM हाफिज हमदुल्ला कहते हैं कि यह तरीक़ाकार आइन के आर्टिकल 226 की खिलाफ वर्जी है। ऑर्डिनेंस से सुप्रीम कोर्ट पर दबाव डालने की कोशिश की गई। नाअहल हुकूमत अपनी मर्जी के फैसले मुस्तरद करना चाहती है। हाफिज हमदुल्ला ने कहा कि कौमी असम्बली इजलास जारी होने के साथ साथ ऑर्डिनेंस जारी करना नाअहली नहीं तो और क्या है। PTM ने सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से कराने के हुकूमती ऑर्डिनेंस को मुस्तरद कर दिया है। सिंध के वज़रा ने PTI के दोहरे मायार पर शदीद तनकीद की है। सईद खनी बोले, पंजाब ने ये काम किया तो वज़ीर आज़म ने शाबाश दी। हलीम आदिल के पास स्टे ऑर्डर है तो अदालत चले जाएं। नासिर हुसैन शाह ने इल्जामात को बेबुनियाद करार दे दिया। मुर्तज़ा वहाब ने कहा, पंजाब में ऑपरेशन हो तो तारीफ, सिंध में हो तो इंतकाम। PTI की ये हिकमत समझ नहीं आती। जो कुछ कर रहे थे उन्होंने कहा जी जमीन पे कब्जा है, हम ये काम कर रहे हैं। उसको सर्टिफिकेट दिया है प्राइम मिनिस्टर ने कि बोजार जो है वो ज़बरदस्त काम करे और ये नया पाकिस्तान है, ये तब्दीली है। सुप्रीम कोर्ट की जो डायरेक्शंस हैं उसकी रोशनी में सूबा सिंध में जो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के कवानीन हैं उनके मुताबिक अगर एक कार्रवाई हुई है तो उसको सियासी इंतकाम कार्रवाई कहना जो है वो सरासर गलत है और अपने गैर कानूनी कामों को अपने सियासी ओहदों की पीछे छुपाने की कोशिश है। देखें, अगर उनके पास कोई स्टे ऑर्डर है तो वो कोर्ट में चले जाएंगे, उनका इख्तियार है, हक चले जाएं। ये तो नहीं हो सकता ना कि दोहरा मयार कि लाहौर में कार्रवाई की जाए तो वो दुरुस्त है, इस्लामाबाद में कार्रवाई की जाए तो जबरदस्त है, सियालकोट में कार्रवाई की जाए तो आला है, पाकिस्तान जिंदाबाद है, इमरान खान साहब जिंदाबाद हैं, लेकिन कराची में कार्रवाई की जाए तो वो गलत है। गरीब के घर को गिरा दो, कोई सवाल नहीं पूछता। अमीर के ऊपर कोई चीज नहीं होनी चाहिए जिसका सियासी असर रसूख है, उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। ये एक रूटीन के ऑपरेशन थे जो आज नहीं बल्कि कई दिनों से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अहकामात पर थे और जहाँ जहाँ इस तरह की गैर कानूनी तजावुज़ात हैं वहाँ पे ये ऑपरेशन हो रहे हैं। ये गैर कानूनी तजावुज़ात में, गैर कानूनी कब्ज़ों में हलीम आदिल शेख साहब मुलविस हैं। और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से आइसलैंड के हम मनसब का टेलीफोनिक राब्ता हुआ। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी ने लापता कोपेमाओं की तलाश और रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से आइसलैंड के वज़ीर ख़ारजा को आगाह किया। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि पाकिस्तान कोपेमाओं की तलाश के लिए हर मुमकिन कोशिश करेगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से आइसलैंड के हम मनसब का टेलीफोनिक राब्ता हुआ है और इस राब्ते के दौरान लापता कोपेमाओं की तलाश और रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से बात की गई है। जबकि वज़ीर आज़म के मुअव्विन ख़ुसूसी जुल्फ़ी बुखारी का कहना है कि अली सतपारा और उनकी टीम की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन का आगाज़ आज सुबह दोबारा किया जाएगा। टीमें काम कर रही हैं लेकिन मौसम साजगार न होने की वजह से मिशन आसान नहीं। कोपेमाओं की बाहिफाजत वापसी के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ लापता कोपेमाओं का मामला देख रहे हैं। PFUJ ने सहाफ़ती पाबंदियों के खिलाफ इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। लॉन्ग मार्च अप्रैल के पहले हफ्ते कोयटा से शुरू होगा। PFUJ एलामिया पर सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने अपने ट्वीट में कहा, बहुत हो गया। कराची में तकरीब से खिताब में हामिद मीर ने जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल के फौरी नफाज का मुतालबा कर दिया। जर्नलिस्ट ने इस मौजूदा हुकूमत की जो सहाफत दुश्मनी पर मबनी पॉलिसियां हैं उसके खिलाफ पहला यौम सियाह 12 जुलाई 2019 को बनाया था। इस हुकूमत के खिलाफ तहरीक का आगाज पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने किया। आपने भी किया, लेकिन तकरीबन 1-1.5 साल की ताखीर
سے آپ نے اسٹرگل شروع کیا ہے سارے ایشو میں، وہ ہے جرنلسٹ پروٹیکشن بل۔ 2011 سے ہم یہ اسٹرگل کر رہے ہیں کہ جرنلسٹ پروٹیکشن بل جو ہے وہ منظور ہونا چاہیے۔ کراچی میں آزادی صحافت اور صحافت کو درپیش چیلنجز پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ کہتے ہیں سندھ حکومت نے صحافیوں کے لیے پروونشل پروٹیکشن بل تیار کر لیا ہے، جو جلد اسمبلی میں پیش بھی کر دیا جائے گا۔ اسی بارے میں آزاد نوڑیو کی رپورٹ دیکھیے۔ مقامی ہوٹل میں فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے منعقدہ آزادی صحافت اور صحافت کو درپیش مسائل کے موضوع پر خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کا کہنا تھا کہ لیبر قوانین پر جتنا کام سندھ میں ہوا کہیں اور نہیں ہوا۔ میڈیا مالکان کے تمام بلز کلیئر کیے، تاہم کچھ اداروں اور قوانین کی وجہ سے کچھ نہیں ہو سکا۔ ہم نے اس پر کوشش کی، لیکن کچھ آپ کے علم میں ہے کہ بہت سارے اداروں کی محبتیں بہت ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے، تو پھر وہ سامنے آ گئی۔ کوئی افسر جو تھا وہ تیار نہیں ہو رہا تھا کیونکہ ان کے اوپر آلریڈی کیسز تھے، تو وہ تو نہ کر سکے، لیکن ہم نے ان کے تمام جو بھی لائبلٹیز تھی 80% کے قریب ہم نے ادا کر دی ہیں۔ سابق گورنر سندھ محمد زبیر کا کہنا تھا کہ ہمارے پاس آواز بلند کرنے کے لیے میڈیا تو ہے، تاہم آزادی سے بول نہیں سکتے۔ یہ وہ بھی وقت تھا جب عمران خان صاحب جدوجہد کر رہے تھے اور میڈیا رات کے 2 بجے بھی لائیو ٹرانسمیشن کرتا تھا، جبکہ 3 دفعہ پہلے صبح دکھا چکا ہوتا تھا دن میں عمران خان صاحب کی تقریروں کو اور ان کا جو دھرنا تھا اور وہ ساری چیزیں۔ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن آج ہم بھی یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں بھی اسی طرح سے بولنے کی آزادی ہو اور وہی چیز نشر ہو جو ہم کہنا چاہتے ہیں۔ ANP کے رہنما شاہی سید کا کہنا تھا کہ سیاسی رہنما اور صحافی اپنے ذاتی معاملات چھوڑ کر پاکستان کی بات کریں، قوموں میں بٹنے کی بجائے ایک قوم بننے کی ضرورت ہے۔ اس موقع پر صحافیوں کے لیے ایک ویب سائٹ کا بھی اجرا کیا گیا جس سے پتہ چل سکے گا کہ کتنے صحافی بے روزگار ہیں۔ کیمرامین جان شیر بلوچ کے ساتھ آزاد نوڑیو، 24 نیوز، کراچی۔ موسم اچھا ہو اور شہر اولیاء کے باسی کچھ منفرد نہ کھائیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ ملتان کے باسیوں نے سرد موسم انجوائے کرنے کے لیے فوڈ پوائنٹس کا رخ کر لیا۔ من پسند سلیمانی مٹن کڑاہی پر ہاتھ صاف کیے۔ ماجد کلاسرا کی رپورٹ۔ ملتان کے باسیوں نے سردی انجوائے کرنے کے لیے فوڈ پوائنٹس کا رخ کر لیا۔ سلیمانی مٹن کڑھائی اور اسپیشل تکہ بوٹی پر خوب ہاتھ صاف کیے اور آپس میں خوش گپیاں بھی لگائیں۔ سلیمانی مٹن کڑھائی بہت مزیدار ہے اور تکہ بوٹی، ہم بڑی دور سے آئے ہیں اسپیشل یہی کھانے کے لیے، اور بہت مزیدار ہے اور بہت فریش ان کی کوالٹی ہے اور بہت مزیدار۔ دن بھر کی تھکاوٹ کے بعد شہری رات گئے تک سلیمانی کڑھائی اور تکہ بوٹی کھانے آتے رہتے ہیں۔ سلیمانی کڑھائی کا ذائقہ پشاور کے بعد ملتان میں کھانے کو ملتا ہے اور مناسب ریٹ پر شہریوں کو سروس مہیا کی جاتی ہے۔ سلیمانی کڑھائی اور تکے میں خاص بات یہ کہ پشاور کے بعد آپ کو جو ٹیسٹ ملے گا وہ یہیں پہ ملے گا اور آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ سرد راتوں میں اپنوں کے ساتھ سلیمانی کڑھائی مل جائے تو کھانے کا مزہ اور بھی دوبالا ہو جاتا ہے۔ اسلام آباد میں آٹو شو کا میلہ سج گیا، جہاں جدید اور قدیم گاڑیوں کا امتزاج عوام کی توجہ کا مرکز رہا۔ بابر شہزاد ترک کی رپورٹ دیکھیے۔ اسلام آباد میں سجا نایاب گاڑیوں اور ہیوی بائکس کا میلہ۔ نجی مال کے زیر اہتمام آٹو شو میں جدید اور قدیم میک اور ماڈلز کا امتزاج دیکھنے کو ملا۔ آٹو شو دیکھنے کے لیے گاڑیوں کے دیوانے بڑی تعداد میں پہنچے۔ میلے میں کوئی پرانے ماڈلز کی چمچماتی گاڑی کا دیوانہ دکھائی دیا تو کسی کی نگاہ میں ہیوی بائک اور جیپ توجہ کا مرکز بنی۔ یہ سب سے اچھی بات ہے کہ ہم اپنی یوتھ کو، اپنے لوگوں کو، اپنے جو ہے ہماری جو نیشن ہے ان کو ہیلدی ایکٹیویٹیز کی طرف لے کے آئیں، تاکہ یہ جو ایک فرسٹریشن ہے کو معاشرے میں وہ چیز ختم ہو۔ اس قسم کی چیز جو ہے یہ ینگسٹرز میں ایک آپ کو پتہ ہے انرجی بوسٹ کرتا ہے، لوگوں کو ایک تفریح کا موقع ملتا ہے، گیٹ ٹوگیدر کا موقع ملتا ہے۔ اچھی چیز ہے، یہ ہونی چاہیے۔ آف روڈ جیپ، سپورٹس کاریں ہو یا پھر نئی جاپانی اور چینی گاڑیوں کی انٹری، ایک ہی چھت تلے لش پش گاڑیوں کے میلے میں مالکان اور شہری دونوں ہی محظوظ ہوئے۔ کراچی سے آئے ہوئے ہیں، بائکس لے کر آئے ہوئے ہیں۔ یہ ساری بائکس جو آپ دیکھ رہے پیچھے، یہ سب ہماری ہیں، ہمارے شو روم کی بائکس ہیں، ہمارے کسٹمرز کی بائکس ہیں کچھ اس میں۔ آٹو شو میں آنے والے شائقین ہیوی بائکس کی سواری کے ساتھ اپنی من پسند گاڑیوں کے ساتھ تصاویر بھی بناتے رہے۔ کیمرامین واجد مغل کے ساتھ بابر شہزاد ترک، 24 نیوز، اسلام آباد۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی، واپس آئیں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔